अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो जी दोस्तों? मैं थोड़ा भरा मलिक हमीद हाजिर थी गया दोस्तों की खिदमत विच। जी दोस्तों, अज एक निहायत ही अफसोसनाक खबर है मेरे को अपने ज़िला मियाँ वाली थी। अगे भी सारा ज़िला मियाँ वाली पता नहीं को कहती नज़र लग गई है कि कत्ल व गारत साडे बखर दे नाल वाला ज़िला मियाँ वाली पूरे पंजाब विच इस टाइम सैरे फरिश्त है। अल्लाह पाक हिदायत देवे। लेकिन जेड़ा अज वकूआ पेश आए ये अफसोसनाक भी है, सारे वास्ते निहायत शर्मनाक भी है। अज एक निहायत ही बुज़दिलाना कार्रवाई की थी। एक लड़की, औरत मैं आखां या लड़की आखां, मरहूमा की उम्र आई 28 साल, शमीम बीबी, ज़ौजा जहद नवाज, सकना पुल सुल्तान वाला। ये दोस्तों अपने पेके गई हुई है। इसका डेर गिनन की है मुजम्मिल नवाज जदा नाम है। ये उतों रवाना थैन वहाँ भजरा वाले पासे अपने ससुराल आंदी पई है अपने डेर मुजम्मिल दे नाल। जेड़े कुंडियां मोड़ दे कोल आन चक नंबर 4 डीबी दे कोल पिछों मोटरसाइकिल ते वल आलम एक बंदा है या दो बंदे हैं। उन्हें पिछों उस औरत के उत्ते फैर किया। जेडे उस औरत के उत्ते ना फैर किए वो था रोड से ढह गई है, मोटरसाइकिल ही ढह गई है, उनका डेर मुजम्मिल ही ढह गई। औरत उथई मौके के उत्ते शहीद थी। मोटरसाइकिल सवार फरार हो गए। दोस्तों ये निहायत ही बुज़दिलाना हरकत है, बहुत ही बुज़दिलाना हरकत है। दुश्मनी थोड़ी है तो कि जना दे नाल दुश्मनी कढ़ो, औरत नाल केड़ी दुश्मनी है? केड़ा कसूर है उसको जना ना तुसा आके मारा चा? अजे तई इसकी मालूमात पूरी नहीं आई। DPO साहब मतीउल्ला खान निवाणी साहब मौके ते पहुँच गए। नाकाबंदी भी हर पासे की हुई ने। इंशाअल्लाह बहुत जल्द बंदा एक या दो ही इंशाअल्लाह बहुत जल्द न पे वैसे अल्लाह पाक उनको बेनकाब करे सी इंशाअल्लाह। मजीद जड़ी मालूमात है ये उस टाइम मिल सी जिस टाइम FIR दर्ज थी सी। मुजम्मिल अपना बयान लिखवे सी कि उस केशे डिठी है मौके वारदात दुते के वकूआ पेश आए। मोटरसाइकिल ते एक बंदा है या दो बंदे हैं, ये पूरी तफसील नाल वो वकूआ दसे सी। दूजा जेड़े लड़की दे वारसा हैं वो भी साफ ज़ाहिर अपना मौक़िफ़ देसन आया कि उन्हां दी कहने दुश्मनी है, कौन है कौन नहीं। साफ ज़ाहिर है तो दुश्मनी जैं की दुश्मनी कढ़ी है ना अपनी। सीधे जो आके लड़की को फैर मारे ने तो दुश्मनी कढ़ी ने ना। ये मजीद जड़ा है इनकी FIR जड़े दर्ज थी सी उस टाइम इनकी सारी मालूमात मैं दोस्तों नाल शेयर करे सा। ते अल्लाह पाक हिदायत देवे यार, सारे मियाँ वाली हाले जमाना को पता नहीं कित्थे ना वैंदा है। मर्द तो चलो मर्दां नाल लड़ते रहंदे ने यार, ये औरतां दा कत्ल जड़ा है ना समझ तो बहर है। अगे सुनने भाई गैरत दे विच वालदैन वालिद कत्ल कर छुड़ेंदा रहिंदा है, भाई भी कत्ल कर छुड़ेंदा रहिंदा है। लेकिन इतना ना भाई को कत्ल किया ना क्या वालिद कत्ल किया ना को शोहर कत्ल किया।
مزید تفصیلات جڑے آسن دوستاں نال شیئر کرے سوں تے بہرحال دوستو اے بہت غلط روایت بندی پئی ہے سارے میاں والی دی اس قتل و غارت دی وجہ کو یقین کرو بھئی کتنے لوگ میاں والی کو چھوڑ کے لگے ہیں اپنے بچوں کو محفوظ کرنے واسطے اپنے بچوں دا مستقبل بچاؤن واسطے اساں کیڑے پاسے میں پے ہیں ایسے یقین کرو بھئی میاں والی دی وچ وقوع تھی میں نے جہاں کو حد تے حساب کو نہیں دوستوں کو پتہ ہو سی کچھ عرصہ پہلے ایک نوجوان اپنی معصوم بچی جڑی جمی آئی اس کو فیر مار رہتے ہیں جڑا بکھر جو گرفتار تھی گیا ہے اس بچی دا کیڑا قصور ہے یہ جتنے قتل و غارت تھینی پئی ہے یہ سارا جڑا قانون ہے یہ عمل درآمد نہیں تھیندا پیا اگر اس دے تے صحیح عمل درآمد تھی ونے ساری عدلیہ صحیح انصاف کرن تے آ ونے جڑے ایک قاتل انہاں کو قرار واقعی سزا ملی ونے انہاں کو پھانسی تے لٹکایا ونے یقین کرو یہ ریشو یکدم تلے آوے سی اتنا ظلم یار ہن عورتاں یار قتل و غارت یہ کو مناسب کام تا نہیں تھیا نا جڑا تھی ہے اللہ پاک کو دعا کرنے ہیں کہ مرحومہ دے اللہ پاک درجات بلند فرماوے اس کو جنت الفردوس اعلیٰ مقام عطا فرماوے لواحقین کو صبر و جمیل عطا فرماوے قاتلوں کو جلد از جلد اللہ پاک بے نقاب کرے اساں تو دعا کر سکتے ہیں کہ اللہ پاک کو دعا کرنے ہیں کہ سارے میاں والی دیتے خاص طور سے اللہ پاک مہربانی کر سارے اس ضلع دیتے کوئی رحم کر میرا مالک اسا بہوں شقی القلب تھی گئے ہیں کچھ اللہ پاک سارے تے ساکو سیدھے رستے تے چلاوے صراط مستقیم تے چلن دی توفیق عطا فرماوے تے انہاں قاتلاں کو اللہ پاک ہدایت دے انہاں کو سیدھا رستہ دکھاوے جی دوستو یہ اج دا وقوع ہے جڑا میں تساں دوستاں دے نال شیئر کیتا ہے تے کل انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو دے نال ملسوں دوستاں دی خدمت وچ کل حاضر تھی ساں کل تک اپنے بھرا ملک حمید کو اجازت رب سونے دے حوالے اللہ حافظ